औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करूंगा रियासत पाकिस्तान वर्सेस ज़हीर अहमद केस की, और ख़ासकर इस गैंग का जो सोशल मीडिया विंग है उस हवाले से बात करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि कुछ दिन पहले जो एक इस गैंग का जो सोशल मीडिया विंग है उसकी जो हेड है जुनैरा माहम, उसने उसके खिलाफ एक बात सामने आई कि उसने किसी फयाज रामे नामी एक वकील साहब से माफ़ी मांगी है और उसमें ये लिखा है कि जी, हमने जो आपके बारे में अल्फाज बोले वो हमने मजाक किया था और हमें माफ़ी दे दी है। उसके बाद फिर हमने ये देखा कि वो एक चैट भी फयाज रामे साहब सामने लाए जिसमें माफ़ी की गुजारिश की गई थी। उसके बाद हमने ये भी देखा कि किस तरह इन लोगों ने मुख्तलिफ यूट्यूबर्स जो कि मेहदी काज़मी साहब के हक में आवाज़ उठाते हैं, उनके खिलाफ जो है ना वो प्रोपेगेंडा शुरू किया। उनके खिलाफ गलीज़ और घटिया ज़बान इस्तेमाल करनी शुरू की। मैं मैं ये नहीं कहूँगा कि इनकी तरबियत कैसी हुई या इनकी अपब्रिंगिंग कैसी है या क्या इनका, लेकिन ये बात ज़रूर कहूँगा कि कहीं न कहीं हमने पढ़ा भी ज़रूर था कि अल्फाज जो है ना वो शख्सियत का आईनादार होते हैं। अब इनके अल्फाज बता रहे हैं कि इन्होंने कहाँ तरबियत हासिल की और किस किस्म की तरबियत जो है ना वो इनको मिली। हमने देखा कि मुख्तलिफ चैनल्स पे जो भी बंदा इनके खिलाफ और उस मुगविया बच्ची के हक में बात करता है तो यहाँ मुख्तलिफ लोग जो है ना वो उसके खिलाफ अपनी तरबियत की शराफत दिखाने पहुंच जाते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ कि मेरी वीडियोस पर कम से कम 3-4 लोगों ने जो है ना वो मुख्तलिफ अंदाज में अपनी तरबियत की शराफत दिखाई। मैं उनके नाम नहीं लेना चाहता। उनको पता है कि पता है कुछ लोगों ने जो मेरे साथ में दूसरे इंस्टाग्राम वगैरह पर मैसेज करके भी जो है ना वो बताया कि वो किस तरबियत याफ्ता है और क्या उनकी जो है ना वो औकात है और किस बाजार में उनकी तरबियत हुई है, घर में नहीं हुई। तो बहरहाल ये उन लोगों की आदत है। मैंने वो वीडियोस देखी हैं जिसमें जो इनकी हेड है जुनैरा माहम ने जो अल्फाज इस्तेमाल की है, तो वो समझ आने में कोई हर्ज नहीं है कि किस किस्म के अल्फाज सिखाए जा रहे हैं, किस किस्म की तरबियत की जा रही है कि आपने ये लफ्ज़ बोलने हैं। ज़ाहिर है जुनैरा माहम इस वक्त इनकी सोशल मीडिया की इंचार्ज है और उसको जो है ना ये सब लोग फॉलो करते हैं। और फिर जिस तरह के ये इन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, सारे कोई शरीफ ज़्यादा तो इस्तेमाल कर नहीं सकता। फिर ये भी देखा हमने कि डीठपन का एक मुजाहरा देखा कि जुनैरा माहम जो है ना वो पहले किसी की तज़हीक करती रही फ़ियाज़ रामे की, उसके बाद फिर उसने कहा कि जी हाँ, हमने तो मज़ाक किया था और माफ़ीनामा लिख के भेज दिया। ये उसके बाद यही कुछ होता है कि जी हमने मज़ाक किया था, फिर लेकिन वो फिर जो एक दुम होती है ना कि वो सीधी नहीं होती, कुत्ते की दुम सीधी नहीं होती। तो ये लोग उससे भी बदतर हैं कि ये लोग सुधरने वाले तो हैं नहीं। इन्होंने उस मुगविया बच्ची के साथ जो करना था वो उनके मकसद तो हल नहीं हुआ। मुगविया बच्ची को इन्होंने जो आगे बेचने का सौदा किया था, वो इनका मकसद तो हल नहीं हुआ। लेकिन अब इनको ज़बान जो है ना वही चलाने को रह गई है। झूठा निकाह, झूठा जो झूठा निकाहनामा और फिर झूठे गवाह, ये बातें अदालत में साबित हो चुकी हैं। ये ये गवाह कई दफ़ा अपने बयानों से मुकर चुके हैं। उसके बाद फिर इन्हीं को लाया जाता है, वो फिर आके एक देते हैं बयान, फिर आके अपना बयान बदल देते हैं। फिर उसके बाद बच्ची की उम्र भी कम साबित हो चुकी है। ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत सूबा सिंध की जो
چائلڈ پروٹیکشن ہے، چائلڈ ایج ریسٹرینٹ میرج ایکٹ ہے، اس کے تحت یہ مغویہ جو ہے نا وہ کم سن بچی ثابت ہو چکی ہے۔ پھر انہوں نے اس کیس کو مذہبی رنگ دینے کی کوشش کی، شیعہ سنی کے حوالے سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ بھول گئے کہ جس بندے کو انہوں نے ساتھ بٹھایا ہوا ہے علی جعفری، وہ وکیل جو ہے علی جعفری صاحب جو ہے نا وہ شیعہ فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، یا کم از کم نام تو لگتا ہی ہے۔ اور پھر اس طرف سے جو آواز اٹھانے والے جو زیادہ واضح اور زیادہ بڑی آوازیں ہیں، جن میں سوراب برکت ہے، جن میں ماریا علی ہے، جس میں اللہ ٹی وی والے ہیں، جس میں شاہد خان وہ نیوز 360 والے ہیں، یا ڈرامے صاحب ہیں خود، اگر اور بہت سے دیکھیں تو جو ان کے وکیل ہیں جبران ناصر صاحب، وہ سب اہل سنت فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی شیعہ نہیں ہے۔ لیکن چونکہ ان کو اب ہر محاذ پہ ناکامی ہو رہی ہے، اور پھر قانونی محاذ پر جب یہ سامنے ہو رہی ہے بات کہ ظہیر جو ہے نا، ملزم ظہیر اب آہستہ آہستہ مجرم بنتا جا رہا ہے، اور عدالتی کاروائی میں یہ بات ثابت ہونے والی ہے کہ یہ اب جیل کی سلاخوں کی طرف، اب لانڈی جیل ہے، کرنگی جیل ہے، مجھے نہیں معلوم، لیکن بہرحال جیل ہے اور لمبے عرصے کے لیے جانے والا ہے۔ وہاں پہ اس کی انگلیزی نکلنے والی ہے، وہ مجھے بولنا بھی نہیں جاتا، جو اس نے بولا تھا تو وہ نکلنے والی ہے، اس کی ڈاکٹریٹ بھی نکلنے والی ہے، وہ سارا کچھ اس کو جو ہے نا سامنے آنے والا ہے کہ جو اس نے کیا، ایک بچی کو اغوا کر کے اس کے ساتھ جھوٹا نکاح کا ڈرامہ کھیل کے اس کو بیچنے کی جو کوشش تھی، وہ جو اس نے سوچا تھا اس بارے میں، وہ اب ناکام ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اب یہ سوشل میڈیا گینگ اور یہ جو ان کے پس پردہ کام کرنے والی شخصیات ہیں، اب وہ انہوں نے اپنی فرسٹریشن یوں نکالنی شروع کی ہے کہ لوگوں کو جا کے گالیاں دیتے ہیں، لوگوں کے اوپر جو ہے نا وہ ٹونٹ کرتے ہیں، دھمکیاں دیتے ہیں۔ وہ ویڈیوز ہم نے دیکھی ہیں، ہم نے سنی ہے، زنیرہ مام کے الفاظ سنے ہیں کہ وہ کس طرح دھمکیاں دے رہی تھی اور کس طرح وہ غلیظ زبان استعمال کر رہی تھی۔ تو یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے، یہ ان کی ناکامی کا اندازہ ہے۔ اور ابھی فیاض رامے کا جو 50 کروڑ کا جو کیس ہے وہ بھی باقی ہے، لیکن فیاض رامے نے تو معافی دینے سے انکار کر دیا، اور چونکہ ان کی حرکتیں ختم نہیں ہو رہی، معافی تو وہ مانگے نا کہ جس کو احساس ہو کہ اس نے غلطی کی ہے۔ یہ لوگ تو اتنے گھٹیا اور اتنے بغیرت ہیں کہ ان کو احساس نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، اور اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے پھر معافی نہیں ہے، اور وہی کام فیاض رامے نے کیا، وہی کام مہدی کاظمی صاحب بھی کر رہے ہیں کہ معافی نہیں ہے، اب آپ لمبے ہی جائیں گے۔ انشاءاللہ ہماری یہ دعا ہے کہ ہم دیکھیں گے وہ دن جب ایک مرتبہ پھر وہ مجرم ظہیر عدالت سے سیدھا لانڈی جیل جائے گا، اور اس کے بعد پھر لمبے عرصے کے لیے منظر عام سے غائب ہو جائے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔